पी टी आई के साबिक वजीर मियां असलम के डेरे से नामालूम अफराद की लाश। पुरानी लाश थी, बोसीदा लाश थी और उसमें कीड़े पड़ गए हुए थे। नामालूम अफराद जो है ये कौन शख्स है? 4 गोलियां मारी गई थी। मौके पे गए थे, वहाँ पे क्या सूरत हाल थी? मैंने लोगों से सवाल किया कि यार आप लोग इतने बेहिस हैं कि रात को 4 गोलियां चली। उन्होंने कहा यहाँ इस इलाके की रूटीन है, गोलियां चलती रहती हैं। MYK न्यूज की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो से बाखबर रह सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं MYK न्यूज़ टीवी। मैं हूं आपका होस्ट आमिर भट्ट। PTI के साबिक वजीर मियां असलम के डेरे से नामालूम अफराद की लाश और वो भी गली सड़ी। सारा मामला क्या है, फुरकान शाह साहब ने भी इस पे जो है ना अपना व्लॉग किया है। इनसे जानते हैं कि असल हकाइक हैं क्या। ये लाश यहाँ पे किसी ने पहले कत्ल करके उसको छोड़ दिया गया या उनके डेरे पे ये कत्ल हुआ है? आपके इल्म में होगा कि 9 मई से मियां असलम इकबाल साहब क्राइसिस में हैं और वो पंजाब पुलिस को वांटेड हैं और एब्सकॉन्डर हैं। तो इस वजह से उनके डेरे में अब किसी किस्म की कोई भी सियासी एक्टिविटी नहीं हो रही थी। उन्होंने जो डेरे के कमरे हैं, मुझे लगता है मियां साहब के फाइनेंशियल क्राइसिस चल रहे होंगे, तो उन्होंने फ़ी कमरा 15,000 के हिसाब से रेंट आउट किया हुआ है। जो डेरे में कमरे नहीं बने होते गेस्ट को रखने के लिए, तो वो उन्होंने किराए पे दिए हुए थे। सर, ये नामालूम अफराद जो है ये कौन शख्स है, कहाँ से है, और लाश जो इनकी मिली है वो भी गली सड़ी इस हालत में मिली है? आपको मैं होशरुबा इंकिशाफ करने लगा हूँ भट्ट साहब। जो मकतूल है, ये नाम मैंने लिखा हुआ है, उसका नाम है इमरान शफीक और पुलिस कांस्टेबल है डिसमिस शुदा, जिसकी लाश मिली है और फैसलाबाद उसका मस्कन है। पुलिस वाले की लाश यहाँ पुलिस से वाले की लाश मियां असलम इकबाल साहब के डेरे से बरामद हुई है और ये आप देख रहे हैं, वीडियो चल रही है कि अहले इलाका उसको आवाज़ें दे रहे हैं। उन्हें नहीं पता कि ये लाश है, वो समझ रहे हैं कि बंदा रज़ाई लेके सोया हुआ है, उसको आवाज़ें दे रहे हैं और वो लाश है। और उसका नाम मुसद्दका, मुबैना नहीं, इमरान शफीक कांस्टेबल फ्रॉम फैसलाबाद, रिहायशी फैसलाबाद का। तो ये जो कमरा लिया हुआ था ये भी एक कांस्टेबल ने लिया था, उसका नाम है अरशद गुज्जर। वो CIA इकबाल टाउन में तैनात है और तकरीबन 1-1.5 माह से वहाँ से गैर हाजिर है। वो डिसमिस शुदा नहीं है, ऑन ड्यूटी कांस्टेबल है। तो उसका नाम है अरशद गुज्जर। वो वहाँ से उसने रूम लिया था। सर, मुझे ये बताइएगा कि ये पता कैसे चला है कि यहाँ पे जो है ना कोई कत्ल हुआ है, उसकी लाश है, और इतनी हलचल होने के बावजूद भी 1-2 दिन पता ही नहीं चला कि यहाँ पे लाश पड़ी हुई है? नहीं बट साहब, 1-2 दिन नहीं, कम से कम 8 से 10 दिन पुरानी लाश थी, बोसीदा लाश थी और उसमें कीड़े पड़ गए हुए थे। तो वहाँ पे आता जाता कोई नहीं है? आता जाता था, पर उन्होंने अंदाज़ा ही नहीं हुआ। जब उसकी बदबू हुई है ना बेइंतहा, तो तब वो उन्होंने उसको पुलिस को कॉल की है और आफ्टर दैट फिर ये सारे मामलात हुए हैं। तो पुलिस ने आके जब ताला तोड़ के अंदर देखा तो अंदर डेड बॉडी थी। उसको 4 गोलियां मारी गई थी, उसकी आंख में, उसकी गर्दन में, उसके पेट में, उसके हाथ पे। ताला तोड़ने वाला क्या हुआ? ताला लगाया हुआ बाहर से? अंदर लाश थी, ठीक है, बाहर से ताला लगा हुआ था। ठीक है। तो वो जो कांस्टेबल जिसने कमरा लिया था ना, मुबैना इतला के मुताबिक कि उसने ये कत्ल किया और बाहर से ताला लगा के वो फरार हो गया। तो शाह जी, इस पे जो है जब रेंट पे आप घर लेते हैं तो ये सारी वेरिफिकेशन मुतलका थाने के पास ये सारा रिकॉर्ड होता है, तो ये क्या चीज़ें थाने के इल्म में नहीं थी? मियां असलम इकबाल साहब के भाई हैं हाजी भोला साहब, एक अच्छे इज़्ज़तदार आदमी हैं, डेरेदार हैं। उन्होंने सोचा होगा कि 15,000 लेने वाला आदमी है, उसके पास हो सकता है 1,000 रुपया स्टाम्प के पैसे भी ना हो। तो उन्होंने फिर दर्ज कराने में थोड़ी सी नेगलिजेंसी, इसको दानिस्ता लापरवाही, दानिस्ता कोई क्राइम में इन्वॉल्वमेंट नहीं मैं कहूँगा, क्योंकि हम लोग उन्हें पर्सनली जानते हैं, तो ये एक नेगलिजेंसी है उनकी, लापरवाही ना। ये आपकी वसातत से मैं अपने आपके भी और अपने तमाम व्यूवर से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि जब भी घर दें, जब तक आप थाने में उसको दर्ज ना करा लें, चाबी घर की ना दें, नहीं तो इस तरह का कोई भी वाक़या किसी भी किस्म का पेश आ सकता है। मियां असलम इकबाल क्योंकि एक नॉन फैमिली है, लाहौर में नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान में, इस वजह से पुलिस ने शायद इस वजह से उनके अगेंस्ट कार्रवाई नहीं की। नहीं तो आपका घर होता या मेरा होता,
تو پولیس نے کالر سے پکڑ کے تھانے لے جا کے تو کرایہ داری ایکٹ کی FIR دے دینی تھی. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ جس نے یہ قتل کیا ہے وہ کیا ابھی اریسٹ ہو چکا ہے یا ابھی بھی وہ مفرور ہے اس چیز سے؟ کیا پولیس نے انویسٹیگیشن کی ہے اور کیا اس کو پکڑنے میں کامیاب ہے یا ناکام ہے ابھی بھی؟ میاں والی کا رہنے والا ہے. ٹھیک ہے. پولیس نے رات کو CIA اقبال ٹاؤن محمد علی بٹ صاحب کی ٹیم نے ٹھیک ہے. اور تھانہ شاہ جو ہے سمن آباد اس کے SHO صاحب نے مل کے ریڈ کیا اور رات کو اس کی پھپھو کے گھر سے پکڑ لیا کیونکہ وہ اپنا واٹس ایپ آن کرتا تھا, دیکھتا تھا اور بند کر لیتا تھا. انہوں نے کوئی لوکیٹر سے یا جو بھی پولیس کی ٹیکنالوجی ہے اس کے تحت اس کو کل رات 2 بجے گرفتار کر لیا. تصویر آپ کے پاس ہے, یہ آپ چلا بھی رہے ہوں گے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ ابھی یہ اریسٹ ہو چکا ہے تو اصل وجہ کیا ہے جو اس کو قتل کرنے کی, وہ سامنے آئی ہے؟ عمران شفیق جو کانسٹیبل قتل ہو گیا نا, اس نے اس سے 5,000 روپے کی آئس منگوائی تھی. وہ بھی آئس مین تھا, یہ بھی آئس مین ہے, یہ دونوں آئس پیتے تھے. تو 5,000 کی آئس کیسے کنفرم کر سکتے ہیں کہ وہ آئس پیتے ہیں؟ آپ ابھی جا کے تھانہ سمن آباد میں وہ بند ہے, ابھی انویسٹیگیشن سے ویریفائی کر لیں. اگر میری بات غلط ہوگی تو آپ جو بٹ صاحب جرمانہ سجیسٹ کریں گے میں دینے کے لیے تیار ہوں. میں آن کیمرہ یہ بات کر رہا ہوں. آئس بتا رہے ہیں کہ دونوں آئس پی رہے ہیں. ہاں, دوسرا جب پولیس نے تالا توڑا, پولیس اندر گئی ہے جس چیزوں سے آئس پیتے ہیں, کیونکہ مجھے تو اتفاق نہیں ہوا نہ پیتے کا نہ کسی کو دیکھتے پیتے ہوئے دیکھنے کا. تو بقول پولیس کے جو آلائے آئس استعمال کرنے کے ہیں نا, وہ سارے اس کمرے سے برآمد ہوئے ہیں اور ایک مبینہ اطلاع کے مطابق تھوڑی سی آئس بھی برآمد ہوئی ہے. آئس پہ اس کو قتل کیا؟ آئس پہ قتل کیا اس نے. اس کا جھگڑا ہو گیا نا, اس نے کہا 5,000 میں وہ ریگولر پینے والا ہوگا, انہوں نے کہا انی نہیں آندی. اور یہ جو ارشد گجر ہے اس نے بیچ میں سے تھوڑی سی, جس کو چھوٹے ہوتے ہیں ہم کہتے ہیں نا, اینٹی ڈال لی. اس نے اینٹی ڈال لی تو اس بات سے جھگڑا ہوا اور اس نے غصے, آئس مین آپ کو پتہ دماغی طور پہ معاف ہو جاتا ہے, وہ غصے میں ہائپر ہو گیا اور اس نے گولی مار دی. آئس اتنی خطرناک ہے اور یہ میرے سمن آباد میں وافر مقدار میں آئس, ہیروئن, منشیات کا ڈھیر ہے. اور میں آپ کی وساطت سے IG صاحب سے ریکویسٹ کر دوں گا کہ IG صاحب اس کا میرے سمن آباد میں نا کوئی کارخانہ نہیں ہے میری اطلاع کے مطابق. اگر کسی نے لگا لیا ہو تو کوئی پتہ نہیں ہے, لوگوں کے پاس بڑی بڑی جدت ہے. یہ جہاں سے بھی آتی ہے نا, یہ اداروں کی نااہلی ہے کہ یہ آ کے نوجوان اور نئی نسل, اب تو پولیس والے اس کا شکار ہو رہے ہیں. ریگولر آپ سن رہے ہیں کہ پولیس والے ہی آئس کا استعمال کر رہے ہیں. اچھا شاہ جی, جب قتل ہوا ہے اور وہ جو جس ویپن سے ان کو قتل کیا گیا وہ پولیس نے محفوظ کر لیا یا وہ بھی وہاں سے غائب ہے؟ ارشد گجر CIA میں تعینات تھا اور 12 تفتیشیں اس نے دیکھی ہوئی تھیں. اس نے پولیس کو جو ابتدائی بیان دیا اس کے مطابق اس نے وہ پستول نہر میں پھینک دیا. تو وہ ویپن کس کا ہے؟ اس کا اپنا ذاتی ہے یا سرکاری ہے؟ اب تک اطلاعات کے مطابق اس نے سرکاری ایشو کرایا ہوا تھا. سرکاری شو کروایا. مبینہ اطلاع یہی ہے. تو جب باڈی تو پوری گل گئی ہے تو اس کا کیا پوسٹ مارٹم کیا ہے انہوں نے یا ویسے ہی اس کو؟ باڈی کو شناخت کے لیے فورینسک لیب بھیج دیا تھا. یہاں پہ جو SHO سمن آباد ہے نا, وہ ذرا ایکٹیو آدمی ہیں, انہوں نے وہ بلا کے نا وہ نادرا والے تو انگوٹھے شنگوٹھے لگوائے ہیں, لیکن وہ گل گئی ہوئی تھی. آپ کہہ رہے ہیں SHO سمن آباد کا ایکٹیو ہے. اگر ایکٹیو ہوتا تو جہاں پہ جس گھر میں یہ وقوع ہوا ہے تو کیا ان کے ساتھ نہیں یہ ہو سکتا معاملہ؟ ان پہ نہیں FIR ہو سکتی؟ ان کو نہیں شامل تفتیش کیا جا سکتا؟ کیا ایکٹیو ہے یہاں پہ سمن آباد کا SHO سمن آباد نے پراپرٹی ڈیلر بھی اٹھا لیا تھا. ٹھیک ہے. اور گھر والوں سے بھی ان کے گھر میں تفتیش وغیرہ کر رہے تھے, تو اتنی دیر میں بات ٹریس ہو گئی. اس کی جو کانسٹیبل کی تصویر ہے وہ آپ کے پاس ہے, وہ بھی میں نے بھی چلا دی اور لوگوں نے بھی چلا دی. تو اس کی وجہ سے اس نے کی ہی اس محنت سے یہ پکڑا گیا. ایک دن میں نے 48 گھنٹے کا ٹائم دیا تھا کہ ودن 48 آورز یہ کانسٹیبل اریسٹ ہوگا, لیکن پولیس نے 48 سے بھی پہلے اس کو اریسٹ کر لیا. شاہ جی دیکھیں نا, ان کے گھر میں, ان کے ڈیرے پہ, سوری گھر کہہ رہے ہیں, ان کے ڈیرے پہ یہ ساری ایکٹیویٹی ہو رہی ہے, چاہے رینٹ پہ دیا ہے یا ویسے ان کو رہنے کے لیے دیا, 4 گولیاں چلی ہیں, رہنے کے لیے دیا ہوا ہے. تو ان کے علم میں تھا کہ یہاں پہ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں, تو ان کو یہاں سے یہ کہہ سکتے کہ بھئی آپ لوگ یہاں سے چھوڑیں, کیوں نہیں ان کو یہاں سے نکالا گیا؟ ابھی 2 ماہ ہی ہوئے تھے تو بقول 2 ماہ تھوڑے ہیں. اب حاجی بھولا صاحب کے بقول کے رات کو لیٹ نائٹ ہی آتے تھے تو میں تب چلا جاتا تھا. تو شاہ جی آپ موقع پہ گئے تھے, وہاں پہ کیا صورتحال دیکھی ہے آپ نے جا کے؟ ہاں جی دیکھی ہے. وہ کچھ نہیں, علاقے میں خوف و ہراس پھیلا ہوا, لوگ ڈرے ہوئے ہیں. تو دیکھیں نا, پولیس والے کا قتل ہو جانا ایک چھوٹی بات تو نہیں ہے. لاہور شہر میں اور گنجان علاقے میں میں نے لوگوں سے سوال کیا کہ یار آپ لوگ اتنے بے حص ہیں کہ رات کو
4 गोलियां चली। उन्होंने कहा यहाँ इस इलाके की रूटीन है, गोलियां चलती रहती हैं। इस इलाके में बता रहे हैं कि हवाई फायरिंग की जो रूटीन है वो नॉर्मल जो आम रूटीन में हो रही है फायरिंग, इस पे जो कत्ल हो गया तो ये 8 से 10 दिन के बाद ये लाश जो है 10 दिन बाद 8 से 10 दिन के बाद जो कीड़ा जौन सा ना, लाश जब फूल के फटती है ना तो तकरीबन उसे 8-10 दिन लगते हैं, फिर कीड़ा पड़ता है। तो लाश फट गई थी कि नॉर्मल थी? बस वो मैं देख नहीं सका उसको, तो फिर उसका पोस्टमार्टम किया है? कुछ कैसे भी नहीं। होगा? इसमें मुलजम मेरी, अब आपको मैं बताता हूँ कि इसमें मुलजम क्लियर हो जाएगा क्योंकि किरायानामा है नहीं। ठीक है। ठीक है, उसका एक बालिग बयान है, 161 का बयान है जो वो पुलिस को देगा, तो उसकी अदालत में कोई अथेंटिसिटी नहीं है, ये मुलजम वैसे ही बाहर आ जाएगा। लेकिन आईजी साहब से आप भी रिक्वेस्ट करें, मैं भी रिक्वेस्ट करता हूँ, इस तरह के जिस पुलिस अफसर पे ऐसा एलिगेशन लग जाए वो बरी होके भी आ जाए, उसे दोबारा महकमे का हिस्सा नहीं होना चाहिए। क्या मैं गलत कह रहा हूँ? तो क्या उनको सजा नहीं होगी? आप कह रहे हैं वो ऐसे ही आ जाएंगे बाहर? गोली चलाने का मौके का कत्ल तो हुआ गवाह, है ना। मौके का गवाह कहाँ से लाएंगे? चलें जी, ये तो अब इन्वेस्टिगेशन का काम है कि क्या चीज़ें वो कलेक्ट करते हैं और इस केस को किस तरीके से देखते हैं। आपने भी प्रोग्राम का फीडबैक लाजमी देना है, कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से हमें ज़रूर आगाह करना है। इसी के साथ अपने होस्ट आमिर भट्ट को इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।